बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर अरब अमारात का इस्लाम दुश्मनी का जो पूरे का पूरा प्लान है वो बेनकाब हो गया। कुछ खुफिया दस्तावेजात लीक हुई हैं और इन खुफिया दस्तावेजात के अंदर बड़े होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं किस तरह से इस्लाम को बदनाम करने पर अरबों डॉलर जो है वो खर्च किया है मुत्तहिदा अरब अमारात ने। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और प्लान आप देखिएगा किस कदर खौफनाक बनाया गया इनकी जानिब से। और अब जो है वो दूसरी जानिब बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी को रुसवा करने का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया है। कुछ नया जो है वो कट्टा खोल दिया गया है जिसके बाद भारतीय मीडिया और भारतीयों की दुम पे पांव आ चुका है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मुसलसल हम आपको आगाह करते आ रहे हैं कि जिस तरह से अभी रिसेंटली भारत के साथ भारत के जो आर्मी चीफ हैं वो विजिट करने जा रहे हैं अरब अमारात का, और अरब अमारात की जानिब से जो कुछ अभी तक उम्मत मुसलमान की खिदमत की गई है, किस तरह से इस्लाम दुश्मन कुव्वतों का आलाकार बन के अरब अमारात जो है वो इस्लाम का लिबादा पहन के नुकसान पहुंचाता रहा। और नाज़रीन, सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचता ही उन्हीं से है कि जो अपने ऊपर लिबादा और उड़े हों और मुनाफिकीन जो हैं वो बने हुए हों। नाज़रीन, चंद दिन पहले आपको पता है कि जो लीबिया के मुफ्ती आज़म हैं उन्होंने एक बड़ा फतवा दिया था कि अरब अमारात जो है ये इस्लाम दुश्मन और मुर्तद और मुनाफिक जो है वो इस वक्त डिक्लेयर किया गया है। अब नाज़रीन, कुछ जो अरब लीक्स के नाम से कुछ चीज़ें लीक हुई हैं, ये अरब अमारात के अंदर ही एमरेट्स लीक सामने आई हैं जिसमें इंकशाफ किया गया कि अरब अमारात ने इस्लाम दुश्मन कुव्वतों को मजबूत करने के लिए फ्रांस के अंदर नाज़रीन ये एक रासल मलमान नाम की कंपनी है और ये नाज़रीन जो इसको जो है वो पहले नेशनल फॉर्म भी कहा जाता था और ये इस्लाम दुश्मनी के हवाले से काम कर रही है। यूरोप के 18 मुल्कों के अंदर मुसलमान शख्सियात को टारगेट करने, मतलब उनको बदनाम करने के लिए, इस्लाम को एक शैतान के तौर पे पेश करने के लिए कि ये एक शर का मजहब है, इसको पेश करने के लिए उन को फंडिंग की गई और तकरीबन 8 मिलियन यूरो जो हैं वो इनको देने का इंकशाफ किया गया और ये अरब अमारात की एक निजी फर्म के जरिए पैसा जो है वो उनको ट्रांसफर किया गया। लीग के अंदर इंकशाफ किया गया कि ये जो जिस फर्म को हायर किया गया मुसलमानों के खिलाफ, उसने यूरोप के 18 मुल्कों के अंदर जो है वो मुसलमानों के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ बड़े पैमाने पे जो है वो मुहिम चलाई और चला रहे हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि ये जो जिनको रस्मलमान जो है ये रस्मलमान नेशनल अभी इस नाम से ये जानी जाती है फ्रांस के अंदर। अब ये इनका काम क्या है, ये चाहते हैं कि जो इनका एजेंडा है वो ये है कि जो स्कूल्स हैं वहाँ पे हिजाब के ऊपर पाबंदी लगाई जाए, मुकामी जो इज्तिमात हैं वहाँ पर ख़वातीन जो हैं, आपको पता है कि कुछ अर्सा पहले यूरोप के अंदर ये फ्रांस में ख़ास तौर पे ख़वातीन के हिजाब जो है वो उनको नोचने के हवाले से वाक़यात सामने आए थे। आपने देखा कि एक हिंदू इंतहा पसंद अभी रिसेंटली बिहार के जो वज़ीर आला थे उसने एक मुस्लिम खातून का हिजाब नोचा। इसी तरह से आप देखें कि ये जो फ्रांस के अंदर है इनका भी इसी टाइप का एजेंडा है कि मसाजिद के ऊपर पाबंदी लगाई जाए, मसाजिद के अंदर अजान पे पाबंदी लगाई जाए, मसाजिद में इबादत के अंदर मुसलमानों की इबादत के ऊपर जो है वो पाबंदी लगाई जाए और इस्लाम को जो कोई बात करता है इस्लाम की ये तबलीग के हवाले से उसके ऊपर जो है वो पाबंदी लगाई जाए क्योंकि ये इंतहा पसंदी को फ़रोग दे रहे हैं। ये इसका एजेंडा है नाज़रीन रस्मलमान का और रस्मलमान नेशनल, उसको फंडिंग जो है वो अरब अमारात की जानिब से की जाती है और उसकी जानिब से की गई। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें, आपको आप दूर क्यों जाते हैं, बिल्कुल नज़दीक की हम बात करें तो ये पाकिस्तान के हमसाए में दहशतगर्दी की पुष्पनाही अरब अमारात कर रहा है। सूडान के अंदर मुसलमानों का कत्लेआम करवाने के लिए उसकी जो फंडिंग है वो इनकी जानिब से करवाई जा रही है। यमन के अंदर मुसलमानों का खून बहाने के लिए शरारतबाजी इनकी जानिब से की जा रही है।
اب جو تازہ ترین معاملات ہیں وہ یہ ہیں کہ انہوں نے جو عرب امارات ہے اس نے اپنا ایک اڈا ایک پوری بیس جو ہے وہ سعودی عرب کو کنٹرول کرنے کے لیے اسرائیل کے حوالے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو یہ چیزیں ناظرین ایسی ہیں جس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ عرب امارات کس ایجنڈے کے اوپر چل رہا ہے اور اسلام کے حوالے سے ان کی جو خدمات ہیں وہ کیا ہیں۔ اب رہی بات پاکستان کے حوالے سے، اب پاکستان کو انہوں نے یہ دیکھا جی کہ پاکستان کو ہم کنٹرول کرنے جا رہے ہیں، پاکستان کے اوپر ہم جو ہے وہ اپنا گرپ کر لیں گے۔ یہ جو پاکستان کو قرضہ دیا جاتا ہے ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ عنقریب آپ یہ ساری جو مجبوریاں نا پاکستان کی، یہ آپ کو ختم ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی انشاءاللہ۔ یہ زیادہ عرصہ پاکستان کے اوپر قرضے بھی نہیں رہیں گے اور یہ پاکستان بلیک میلنگ میں بھی نہیں آئے گا۔ ابھی ریسنٹلی بھی انہوں نے آ کے پاکستان سے جب پیسوں کی ڈیمانڈ کی تو پاکستان نے $1 ارب کے ان کو جو فوجی فاؤنڈیشن کے شیئرز ہیں وہ دے دیے، اور باقی جو ہے وہ جو ٹائم ہے اس کے اندر ان کو پیسے واپس کرنے کے حوالے سے وعدہ کیا جی کہ وہ آپ کے پیسے آپ کو دے دیے جائیں گے۔ بہرحال ناظرین، اس وقت یہ بڑے گھنونے قسم کے انکشافات ہوئے ہیں جو کہ عرب امارات کے امت مسلمہ کی خدمت کے حوالے سے جو ان کا چہرہ ہے اس کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، وہ ہے ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے۔ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بالکل بھی سلو ڈاؤن نہیں ہو رہے جب تک کہ مودی نے وہ سچ نہیں اپنے منہ سے بولنا کہ ہاں پاکستان کے خلاف جب انہوں نے حملہ کیا اور پاکستان نے جوابی حملہ کیا تو ٹرمپ کی منتیں ترلے کر کے ہم نے ان سے ترلے کر کے تو ہم نے جو ہے وہ معاملات طے کروائے تھے۔ اب جب تک یہ خود اس چیز کا اقرار نہیں کرے گا تب تک جو ہے وہ ٹرمپ ناظرین ان کو چھوڑتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ پہلے تو بات یہ ہو رہی تھی کہ جی پاکستان نے ان کے جنگی طیارے تباہ کیے، 8 جنگی طیارے جس میں رافیل بھی شامل تھے، لیکن اب ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پریس کانفرنس کے دوران مودی کی نقل اتارتے ہوئے کہا کہ 5 سال سے ہم نے ان کو اپاچی ہیلی کاپٹر نہیں دیے، تو مودی نے مجھ سے رابطہ کیا اور پھر کہا جی سر میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے مل لیتے ہیں۔ تو وہ اب مجھے خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے ہم ان کے ساتھ کچھ آگے بڑھ کے کام کریں، یہاں تک کہ لینڈسے گراہم نے بھی ناظرین جو ان کے ایک انتہا پسند سینیٹر ہیں انہوں نے بھی چند دن پہلے یہ انکشاف کیا، انہوں نے کہا جی کہ مودی جو ہے وہ اب چاہتا ہے کہ ہم اس کے اوپر ٹیرف نہ لگائیں، اور یہی چیز جو ہے وہ ٹرمپ سے ملاقات کرنے کے لیے بےتاب ہے، لیکن ٹرمپ جو ہے اس کو لفٹ نہیں کروا رہے۔ تو یہ چیزیں ناظرین بھارت کے لیے ڈوب مرنے کی ہیں۔ اس وقت مودی سرکار جو ہے نہ انکار کر رہی ہے نہ اقرار کر رہی ہے، ٹرمپ جس طرح سے دھلے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ اپنے آپ کو ایک آزاد اور خود مختار ملک جو ہے وہ ثابت کرنے کے لیے کبھی رشیا کی طرف جاتے ہیں، تو رشیا کی طرف جب گئے تو انہوں نے سکرو ٹائٹ کیا، تو پھر جو ہے یہ واپس آئے اور انہوں نے تیل جو ہے اس کی خریداری بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت بھارت کے ساتھ ہو رہا ہے۔ بھارت اس وقت جو بری طرح سے بوکھلایا ہوا ہے کیونکہ امریکہ ان کو لفٹ نہیں کروا رہا، پاکستان اس موقع کو غنیمت جان کے چھکے پہ چھکے لگایا جا رہا ہے، جہاں پہ بھی امریکی صدر ذکر کرتے ہیں وہاں پہ وہ پاکستان کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں، پاکستانی فوج کی سپہ سالار کی بڑی تعریف کرتے ہیں، پاکستانی جو عسکری لیڈرشپ ہے اس کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں۔ تو مقصد یہ ہے کہ پاکستان کا مقصد پورا ہو رہا ہے۔ ادروائز آپ کو پتا ہے کہ امریکہ جس طرح کی بدماشی کرنا چاہے وہ کہیں پہ بھی کر سکتا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے مفادات کو عزیز رکھتے ہوئے اگلے کے مفادات کا بھی خیال رکھیں جو ان کو چاہیے۔ ضروری نہیں کہ ہم اپنی باتیں ہی منوائیں گے اور اگلے بندے کی نہیں، عالمی سطح پہ انٹرسٹ دیکھا جاتا ہے کہ کس کا کس کے ساتھ کیا انٹرسٹ ہے، تو جو کسی کا انٹرسٹ ہو وہ اس کو دیں، جو آپ کا انٹرسٹ ہے وہ آپ لیں۔ تو اس طرح سے لو اینڈ دو کی گیم جو ہے وہ اس وقت چل رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور بھارت اس پورے معاملے کے اندر پوری طرح سے آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔